हम अपने YouTube चैनल पर आप दोस्तों को वेलकम करते हैं। FBR के हवाले से पिछले 3-4 दिनों से हम रेगुलर बेसिस पर आप दोस्तों के साथ कुछ मालूमात शेयर कर रहे हैं। पिछली वीडियोस में हमने बताया था कि हकूमत जो है नान फाइलर्स के ख़िलाफ़ शिकंजा सख्त करने की तैयारियां कर रही है, मुख्तलिफ़ किस्म की उन पर पाबंदियाँ आयद करने की तैयारियाँ की जा रही हैं और इसके अलावा सज़ा और जुर्माने का भी फैसला किया जा रहा है। वो पाबंदियाँ आज की इस वीडियो में हम जिक्र करेंगे कि हुकूमत नान फाइलर्स पर और FBR नान फाइलर्स पर 15 किस्म की पाबंदियां लगा सकती है। उन्हीं पाबंदियों से मुतलक FBR की मुकम्मल तफसील, मुकम्मल डिटेल जो FBR का दावा है वो आप दोस्तों के साथ शेयर करेंगे। ये सब जानने के लिए आप हमारे साथ हमारे YouTube चैनल पर कुछ देर मौजूद रहिए। वीडियो कुछ तवील हो सकती है क्योंकि काफ़ी सारी डिटेल हैं और FBR के नुमाइंदे से भी जो बातें हुई, जो उन्होंने एक इंटरव्यू में बातें की वो भी आप दोस्तों के साथ शेयर करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल करीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करते हैं कि आप सब दोस्त खैरियत से होंगे, खुश खुर्रम होंगे, भरपूर ज़िंदगी गुजार रहे होंगे। तो चलते हैं खबर की तफसील की जानिब। नान फाइलर्स पर 15 अकसाम की सरगर्मियों पर पाबंदी का फैसला। हुकूमत ने टैक्स कवानीन से नान फाइलर्स को ख़त्म करने और उनकी 15 किस्म की सरगर्मियों पर पाबंदी लगाने का फ़ैसला कर लिया है। हुकूमत ने मौजूदा फाइलर्स और नान कंप्लाइंट शहरियों से मज़ीद रेवेन्यू हासिल करने के लिए बड़े सनतकारों की हिमायत हासिल कर ली। इनकम टैक्स रिटर्न्स डेटा को देखते हुए FBR ने इनकशाफ किया है कि पाकिस्तान की दरमियानी आमदनी वाले ग्रुप के टैक्स दहिंदगान का 94% तामील कर रहा है, जबकि अमीर तरीन 1% पाकिस्तानियों के दरमियान तामील की शरह 29% है। हुकूमत समझती है कि टैक्स रिटर्न्स फाइलर्स के गिर्द मज़ीद घेरा तंग करने की ज़रूरत है। मुल्क के बड़े सनतकारों, कारपोरेट सेक्टर के नुमाइंदों और तेज़ी से हरकत करने वाली कंज्यूमर गुड्स कंपनियों ने हुकूमत के नए टैक्स प्लान की हिमायत कर दी है। इस प्लान में फाइलर्स को मुकम्मल तौर पर काबू लाने और नान फाइलर्स को सज़ा देने को शामिल किया गया है। सनतकारों और बिजनेसमैनों के साथ मुलाकात में चेयरमैन FBR राशिद लंगड़ियाल ने शुरका को बताया कि अब हुकूमत नान फाइलर्स की कैटेगरी ख़त्म करने जा रही है। इससे मखसूस हद से ज़्यादा कैश निकलवाने के लिए चेक का इस्तेमाल रोक दिया जाएगा, लेकिन अब हुकूमत टैक्स कवानीन से नान फाइलर्स और बाद में फाइलर्स की तारीफें ख़त्म कर देगी और इनकम टैक्स के आर्डिनेंस से शेड्यूल 10 को भी ख़त्म कर देगी। ये शेड्यूल नान फाइलर्स के लिए कई ट्रांजैक्शन में विद होल्डिंग टैक्स की शरह दुगना कर देता है। वज़ीर मुमलिकत बराए ख़जाना अली परवेज़ मलिक ने कहा कि FBR ने अपने पास दस्तियाब डाटा माइंस का इस्तेमाल नहीं किया, इसलिए वो नए प्लान की तरफ बढ़ रही है। चेयरमैन FBR ने कहा है कि बतदरीज नान फाइलर्स की 15 अकसाम की ट्रांजैक्शन पर पाबंदी लगाई जाएगी। उनमें गैर मजहबी मकासद का सफ़र भी शामिल होगा। चेक के ज़रिए कैश निकालने की हद भी 3 करोड़ रुपए सालाना करने की तजवीज़ दी गई है। उन्होंने कहा कि चेक के ज़रिए कैश निकालने पर दबाव बढ़ाने के लिए स्टेट बैंक के ज़रिए बैंकों को मालूमात शेयर की जाएंगी, क्यों हुकूमत जल्द वो जायदादें खरीदना शुरू कर देगी जिनकी लागत टैक्स रिटर्न्स में मार्केट रेट से कम जाहिर की गई है। उन्होंने कहा कि साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खान अब्बासी के दौर में ये शिक मुतारफ़ कराई गई थी, लेकिन उस पर अमल नहीं हो सका था। लोगों को टैक्स नेट में लाने के लिए मुस्लिम लीग नून के साबिक हुकूमत में नान फाइलर की कैटेगरी मुतारफ़ कराई गई, ताहम लोगों ने फाइलर बनने की बजाय ज़्यादा टैक्स देने को तरजीह दी। राशिद लंगड़ियाल ने कहा है कि गुज़िश्ता साल 1.33 ट्रिलियन रुपए विद होल्डिंग टैक्स की अदायगियाँ हुई। 423 अरब रुपए का दावा उनकी जानिब से नहीं किया गया जो नान फाइलर थे। उन्होंने कहा कि इस वक्त तसवराती फाइलर्स भी इतना ही बड़ा मसला है जितना नान फाइलर्स का मसला है। इन दोनों मसलों को हल किए बगैर पाकिस्तान के टैक्स के मसाइल हल नहीं होंगे। 6,70,000 अफराद पर मुश्तमिल 1% अमीर तरीन अफराद में से सिर्फ 2,30,000 अफराद ने अपने रिटर्न जमा कराए और अपने दुरुस्त इनकम जाहिर की। इनफरादी कैटेगरी में 1.32 ट्रिलियन रुपए के टैक्स गैप में 1.2 ट्रिलियन रुपए की कमी के जिम्मेदार ये 1% अमीर तरीन अफरादी हैं। दूसरी तरफ गरीबों की सूरत हासिल इसके बरक्स है और 94% गरीब अफराद अपनी अदायगियाँ कर रहे हैं। अली परवेज़ मलिक ने कहा कि नए ट्रांसफॉर्मेशन प्लान
کا مقصد غیر ٹیکس والے اور کم ٹیکس والے شعبوں اور افراد کو تلاش کرنا ہے تاکہ رسمی شعبوں پر دباؤ کو کم کیا جا سکے۔ ایف بی آر کے ممبر پالیسی حامد عتیق سرور نے صنعت کاروں اور ان کے نمائندوں کو آگاہ کیا کہ سالانہ 30 ملین روپے سے زیادہ کیش نکالنے پر نئی پابندی عائد کی جائیں گی۔ وہ فائلر جو 10 ملین روپے سے زیادہ آمدنی کا دعویٰ کریں گے صرف انہیں کار خریدنے کی اجازت ہوگی، تاہم انہیں پلاٹ خریدنے سے قبل اپنا ذریعہ آمدن بتانا ہوگا۔ 10 ملین روپے سے کم آمدنی والوں کو کار اور پلاٹ خریدنے اور سیکورٹیز اور میوچل فنڈز میں انویسٹمنٹ کرنے سے قبل وضاحت فراہم کرنا ہوگی۔ حامد عتیق نے اپنی بریفنگ میں بتایا کہ افراط زر اور معاشی نمو کے اثرات کو ایڈجسٹ کرنے کے بعد 2004 سے ایف بی آر کی وصولیاں 3.1 ٹریلین روپے پر مستحکم رہیں۔ 5.9 ٹریلین روپے کے ٹیکس گیپ میں 2 ٹریلین روپے انکم ٹیکس کے تھے۔ پاکستان کی 60% آبادی یا 67 ملین افراد قوت سالانہ 6 لاکھ روپے کے قابل ٹیکس آمدنی کی حد سے نیچے ہے۔ انہوں نے کہا کہ نان فائلرز پر جائیداد کاریں خریدنے، سٹاک مارکیٹ یا میوچل فنڈز میں سرمایہ کرنے اور کرنٹ اکاؤنٹ کھولنے پر پابندی لگائی جائے گی۔ پاکستان کے ریٹیل چینز ایسوسی ایشن کے نمائندے زیاد بشیر کو چھوڑ کر بزنس کمیونٹی نے ان کے اقدامات کی حمایت کی۔ پاکستان بزنس کونسل کے نمائندے بشیر دیوان نے بھی حکومتی اقدامات کی حمایت کر دی ہے۔ پاکستان ٹیکسٹائل ایکسپورٹر ایسوسی ایشن کے نمائندے خرم مختار اور آل پاکستان ٹیکس میل ایسوسی ایشن کے نمائندے شاہد ستار نے بھی اس حوالے سے حکومت کی حمایت کی ہے۔ فارمل ٹوبیکو سیکٹر کے نمائندے اسد شاہ نے کہا کہ یہ اقدامات اچھے ہیں لیکن ان کو لاگو کرنے میں چیلنجز کا سامنا کرنا ہوگا۔ عارف حبیب نے تجویز کی حمایت کی مگر ساتھ ہی کہا کہ ایف بی آر کو کیش ٹرانزیکشن کی حوصلہ شکنی کرنے کی تجویز کو لاگو کرنے میں احتیاط برتنی چاہیے۔ زیاد بشیر نے کہا کہ فائلرز کے خلاف یہ ایکشن لے کر ایف بی آر انہیں کیا پیغام دے رہا ہے۔ انہوں نے تجویز دی کہ ایف بی آر کو نان فائلرز کی تفصیلات جاننے کے لیے 3000 نئے پرائیویٹ آڈیٹر مختص کرنے چاہیے۔ نیسلے پاکستان کے نمائندے شیخ وقار نے موجودہ ضوابط کو نافذ کرنے کی ضرورت پر زور دیا۔ جہانگیر خان ترین کی شوگر انڈسٹری امپائر کی نمائندگی کرنے والے مسٹر رفیق نے بھی اس تجویز کی حمایت کی کہ کہا کہ پاکستان میں غیر رجسٹرڈ افراد کے کاروبار کرنے کا تصور نہیں ہونا چاہیے، لیکن انہوں نے کہا کہ ہول سیلر اور ڈسٹریبیوٹرز کے لیے ود ہولڈنگ ٹیکس کی شرح کو کام کرنے کی بھی ضرورت ہے۔ یہ تھی آج کی بڑی خبر جس میں نان فائلرز پر 15 قسم کی جو ہے وہ پابندیاں لگانے کا فیصلہ کیا ہے، جبکہ اس میں کچھ چیزیں ایسی بھی بیان کی گئی ہیں جو مختلف کمپنیاں ہیں، تجارتی کمپنیاں ہیں، انہوں نے بھی حکومت کے اس پروگرام کی حمایت کی ہے لیکن کچھ تحفظات کا بھی اظہار کیا ہے۔ ایک کمپنی کے اسسٹنٹ کا کہنا تھا کہ موجودہ قوانین کو لاگو کرنے کی ضرورت ہے، لیکن اگر آج کے جو قوانین ہیں نئے بنائے جا رہے ہیں اگر انہیں لاگو کیا گیا تو بہت سارے چیلنجز کا سامنا ہو سکتا ہے۔ امید کرتے ہیں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئے گی۔ ویڈیو پسند آئے تو چینل کو بھی سبسکرائب کیجیے گا، ساتھ میں ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ نان فائلرز اور فائلرز جو ہے ان کی کیٹیگریز کے اندر سب سے بڑی بات یہ ہے کہ انہیں پلاٹ خریدنے کی اجازت نہیں ہوگی، کار خریدنے کی اجازت کے لیے بھی ایک مخصوص اماؤنٹ درکار ہوگی۔ اگر پلاٹ خریدنے کی وہ کوشش کریں گے تو اس کے لیے ذریعہ آمدن بتانا ہوگا۔ اب ایسے نہیں ہے کہ جیسے سابقہ دور میں جو جس کا دل کرتا تھا جتنے پلاٹ بنا لیتا تھا، لیکن اب سرکاری ملازمین بالخصوص جو سب سے زیادہ ٹیکس ادا کرتے ہیں ان کے لیے مشکلات ہوں گی کہ وہ اپنی چیزوں کو خریدنے میں انہیں مشکل پیش آئے گی۔ میں امید کرتا ہوں کہ آج کی اس ویڈیو کو آپ سب دوست خاص طور پر فائلرز اور نان فائلرز ضرور پسند کریں گے۔ کافی ڈیٹیل کے ساتھ چیزیں بتائی گئی ہیں اور حکومت کے جو نمائندے تھے، ایف بی آر کے نمائندے تھے، انہیں وضاحت کے ساتھ انکم کی بھی حوالے سے بات کی اور ایف بی آر کی کل انکم کتنی ہے اور اس حوالے سے ابھی تک کتنا انکم گیپ ہے، بہت ساری باتیں تھیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں نئی خبروں کے ساتھ، نئی اپڈیٹس کے ساتھ، تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔